वाहे गुरु सारी साध संगत जी, हरिओम प्यारी साध संगत जी। आज गुरु जी का ज्ञान था कि हम सिर्फ और की चाह रखते हैं। इतनी चाह रखते हैं कि बस सिर्फ और मिलता जाए हमें। फिर उसमें हम सब चीज़ भूल जाते हैं। जो हमारे पास होता है ना, हम उसकी तरफ नज़र भी नहीं दौड़ा कर देखते। बस सिर्फ और चाहिए इस भाग दौड़ में। और इतनी हम इस भाग दौड़ में गुम हो जाते हैं कि अपनी असलियत भी खो देते हैं कि हम कौन हैं ये भी भूल जाते हैं। क्यों? क्योंकि सिर्फ और चाहिए। सबसे बड़ी गलती हमारी यही होती है। असल गलती हमारी यही होती है कि जो हमारे पास होता है ना, हम उनको देखने का टाइम नहीं देते, समझने का टाइम नहीं देते। अब और गाड़ी चाहिए, बड़ी गाड़ी चाहिए, और बड़ा मकान चाहिए, और बड़ी जॉब चाहिए। इसमें हम अपना सुकून भी गायब कर देते हैं। सब चीज़ हमारी गायब होती है और में। एक बार एक साधु ने अपने शिष्य को बोला कि बागीचे से जाके खूबसूरत से खूबसूरत फूल मेरे लिए लेकर आओ, तोड़ के लाओ। पर ध्यान रहे कि जो फूल आपने जहाँ से देखता गया, वापस नहीं मुड़ना, वापस मुड़ के वो फूल नहीं लेकर आना। बस जाते जाते ही फूल लेकर आने, वापस मुड़ने की इजाज़त नहीं है। तो चेला जाता है, देखता है अच्छे अच्छे फूल होते हैं। यही इसकी होती है कि आगे जाऊं शायद और अच्छा फूल मिले, और अच्छा फूल मिले। करते करते सारा बागीचा उसने छान मारा, सिर्फ और आखिर तक गया। कोई फूल भी ये तोड़ नहीं पाया कि अच्छे अच्छे फूल जो शुरू में थे, वैसे अच्छे फूल इसको दोबारा मिले ही नहीं। गुरु ने बोला था कि वापस मुड़ना नहीं, अब वापस वो जा नहीं सकता। खाली हाथ गुरु के पास गया। गुरु कहते कौन सा फूल तोड़ कर आए? कहते मैं तोड़ ही नहीं पाया। गुरु जी उससे पूछते हैं कि क्यों तोड़ नहीं पाए? इतने अच्छे अच्छे फूल, पूरा बागीचा भरा हुआ है। कहते शुरू में बहुत अच्छे फूल आए थे। मैं बोला शायद इससे अच्छा हो, मैं सबसे खूबसूरत फूल आपके लिए पेश करूं, आपको मतलब दूं सबसे खूबसूरत फूल। उसकी तलाश में जो अच्छे फूल थे वो मुझसे चले गए। आखिर में कोई ऐसा फूल मिला ही नहीं मुझे, इसलिए मैं खाली हाथ आ गया। हमारी सबसे बड़ी गलती भी यही होती है। जो हमारे पास होता है ना, फिर हम उसकी कदर नहीं करते, फिर दुखी हो जाते हैं। इंसान दुखी भी इसीलिए होता है कि जो उनके पास मौजूद होता है ना, उनको वो नज़रअंदाज कर देते हैं। और की ख्वाहिश, इसी भाग दौड़ में हम सब कुछ खो देते हैं जो पैसों से कभी नहीं खरीदा जा सकता। सुकून, आराम, चैन, परमात्मा का नाम हम सब छोड़ते चले जाते हैं। जिंदगी का असल मज़ा, असल एंजॉय छोड़ते चले जाते हैं। आदमी की असल गलती फूल चुनना नहीं था कि मैं खूबसूरत फूल चुनूं, उसमें और में वो चलता गया। सबसे बड़ी गलती इसकी यहाँ पर ये हुई कि इतने खूबसूरत रास्ते का, इतने खूबसूरत बागीचे का आनंद ही नहीं लिया, मज़ा ही नहीं लिया इतने खूबसूरत बागीचे का। सिर्फ इसको और खूबसूरत फूल चाहिए, और खूबसूरत फूल चाहिए, इसी में लगा रहा। जैसे अक्सर इंसान ट्रेन में बैठे रहते हैं, स्टेशन के इंतज़ार करते रहते हैं कि हमें इस वक्त पहुंचना है, इस वक्त स्टेशन आएगा, किस वक्त आएगा। यही मतलब इनके ज़हन में चल रहा होता है।
جو کھڑکی سے دیکھنے والے نظارے ہوتے ہیں، جو اتنے خوبصورت نظارے ہوتے ہیں، انہیں دیکھنا ہی بھول جاتا ہے۔ وہ دیکھتا ہی نہیں ہے ان کو، صرف اس کے ذہن میں کہ اسٹیشن کب آئے گا۔ اسی لیے خوشی جو ہے نا، نئی چیزوں سے نہیں پائی جا سکتی، نئی چیزوں میں خوشی نہیں ہوتی۔ جو ہمارے پاس ہے اس میں ہوتی ہے، اس میں دیکھیں کہ ہمیں کہاں سے خوشیاں مل رہی ہیں، ہمیں کیا دیکھنا ہے، مگر ہم اور کے پیچھے بھاگ دوڑ کر رہے ہیں، سکون سے رہ رہے ہیں۔ ایک مکان میں سکون ہے، سب چیز کی سہولیات ہے، اس کے باوجود بھی ہمیں ابھی اس سے بڑا مکان چاہیے، اس سے بڑا بنگلہ چاہیے۔ کیوں؟ کیونکہ دنیا دیکھے، لوگ دیکھیں ہم اتنے پیسے والے ہو گئے ہیں، ہم نے اتنا پیسہ کما لیا ہے۔ یہ جو لوگوں کے اندر یہ اور کی بیماری ہے نا، یہ تکلیف کے علاوہ اور کچھ نہیں دے سکتی، بے سکونی کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں دے سکتی۔ بے شک جتنا اور کرتے جائیں، جو بہتر ان کو ملا ہوا ہے نا، وہ بہترین کی خواہش کرتے کرتے اس بہتر کو بھی کھو دیتے ہیں۔ ان کے نصیب میں پھر وہ بہتر بھی نہیں ہوتا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ بہترین کی تلاش میں، اور اس بہترین میں وہ سکون، وہ سکھ، وہ آرام ان کو ملتا ہی نہیں ہے۔ انسان کی سب سے بڑی غلطی یہی ہے، اور چاہیے، من تھری نہیں ہوتا۔ یہ انسان کی خواہشات ہیں جو کبھی ختم نہیں ہوتی، مرتے دم تک بھی کوئی خواہش رہ جاتی ہے۔ ایک خواہش، ایک چوائس پوری ہوتی ہے، پھر اور چوائس نظر آنے لگتی ہے، اور چوائس آ کر ہمارے سامنے کھڑی ہو جاتی ہے۔ پھر اگر وہ چوائس پوری بھی ہو جاتی ہے جو ہم رکھتے ہیں کہ اور چاہیے، اگر ہمیں اور مل بھی جاتا ہے تو اس کے بعد کیا ہمیں وہی سکون ملتا ہے؟ نہیں ملتا۔ ہم اور کی تلاش میں اپنا سکون، اپنا آرام سب برباد کر دیتے ہیں۔ جو ملا ہے اس میں شکر نہیں کرتے ہیں، جو ہے ہمارے پاس شکر نہیں کرتے ہیں۔ جیسے اس کے پاس اچھے خوبصورت پھول شروع میں ہی اس کو دکھے، ایک پھول توڑ کے پورے باغیچہ کا مزہ اٹھا سکتا تھا، پورے باغیچے کو اچھی طریقے سے دیکھ سکتا تھا، خدا کی خدائی دیکھ سکتا تھا کہ یہ پھول کس طرح بنے ہیں۔ سارا ٹائم پورے باغیچے میں گھوما تو صحیح، صرف اس میں کہ مجھے اور اچھا پھول ملے، یہی اس کے ذہن میں تھا کہ میں اچھا پھول توڑ کے گرو کے سامنے پیش کروں، مگر اس نے پورے باغیچے کا مزہ ہی نہیں لیا، خدا کو جان ہی نہیں سکا، پرماتما کو جان ہی نہیں سکا کہ یہ پھول پرماتما نے بنایا کیسے۔ ہم بھی اسی طرح ہیں، ہم بھی اپنی زندگی دیکھیں نا، ہم بھی اسی طرح ہی ہیں۔ ساتھ سنگت جی، میں پڑھ رہی تھی کہیں پہ